बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, आसानियों की भरी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आसानियाँ वाजिब नहीं हैं, आसानियाँ नेमत हैं, हक़ नहीं है। रब दे देता बिस्मिल्लाह सर आँखों पे, न मिले तो रोना नहीं है, आसानियों की कोशिश करनी है, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करनी है। कभी कभी हम ख़बरें पढ़ते हैं कि किसी लड़के ने या किसी आदमी ने जुल्म किया, किसी बच्चे को मार दिया, किसी बड़े को मार दिया, कत्ल हो गया। ज़ाहिर उस वक्त शैतान गालिब आता है, वो कत्ल हो जाता है। अब जिसका कत्ल हुआ होता है वो आमतौर पे उसकी कोशिश ये होती है उस वक्त गुस्से में कि इसका बदला ज़रूर लिया जाए और इसको करार वाकई सज़ा दी जाए। और सज़ा उनकी निगाह में फांसी से कम नहीं होनी चाहिए। उससे कम सज़ा हो तो फिर केस अगली कोर्ट में, उससे अगली कोर्ट में, उससे अगली कोर्ट में। इस बीच में उम्रें गुजर जाती हैं जेलों में, रुलते, जुल्म और ज़्यादती सहते वगैरह वगैरह। जब कभी ऐसा होता है कि फ़ैसला होने लगता है और अदालत ये ऑप्शन दे कि या तो सज़ा मिल जाएगी या फिर उसको दियत में आपको हुकूमत की तरफ से तयशुदा, लाइक किसी भी डेड बॉडी की गवर्नमेंट तय करती है कि ये 30 लाख इसकी होगी, 40 होगी, 45 होगी, मुख्तलिफ अरसे में अलग अलग रहती हैं। उस मौके पे जिस आदमी को मारा गया, उसके बच्चे हैं, उसकी बीवी है, तो उसकी बहन अड़ जाएगी या भाई अड़ जाएगा, हम दियत नहीं लेंगे। ओके, मर्ज़ी है तुम्हारी। पर बाबा लोग, दियत लेने के बाद ये जो बच्चे जिनकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई थी, ये दोबारा से ज़िंदा हो जाएंगे। अच्छा, हम आम तौर पे चूँकि वन साइडेड सोचते हैं, एक ही लाइन पे, तो बहुत सारे फ़ैसलों को आउट ऑफ द बॉक्स नहीं देखते। पाकिस्तान में पंजाबी के एक बड़े कमाल शायर थे, अब्दुल्ला शाकिर उनका नाम था, और कसूर के थे। उनके बेटे का नाम अब्दुर्रहमान था। अब्दुर्रहमान बहुत उम्दा शायर थे और बड़े लिथार्जिक और अपनी तरह का अलग ही उसने CSS किया। नज़म बहुत अच्छी कहते थे, नात बहुत अच्छी कहते थे। हमारे दोस्त थे। मैं उस वक्त हमकदम का एडिटर था, तो मेरे साथ जो नायब एडिटर थे वो रियाज महबूब साहब, अब तो माशाल्लाह डॉक्टर रियाज महबूब हो गए। तो वो इनके मामू थे, कुछ अर्सा हम इकट्ठे भी रहे। इनकी पहली पोस्टिंग बलूचिस्तान में हुई और उस वक्त वहाँ पिशीन में ये डिप्टी कमिश्नर थे। इनकी दावत, ज़्यादा पुराने हमारे ताल्लुकात थे, दावत थी। आलमोस्ट मैं यूनिवर्सिटी में आखिरी सालों में था और बहुत ज़्यादा फ़र्क भी नहीं था। तो उस ज़माने में ये भी बहुत नहीं होता कि वो ओहदे पे चला गया तो एक गैप आ जाए। हम वहाँ पहुँचे, हमने वहाँ जाके उनकी मेज़बानी के मज़े लिए। तो एक रोज़ उनके कोर्ट में चले गए। अब डिप्टी कमिश्नर का ऑफिस बड़ा सारा ऑफिस था, कुर्सियाँ, सोफ़े दूर दूर पड़े हुए और बड़े वो डैशिंग अंदाज में बैठे हुए। वो वहाँ जाके अंदाज़ा हुआ कि बड़ा रोब और दबदबा होता है। अभी हम चाय वाय पी रहे थे कि एक बड़ा ही खूबसूरत, कोई 6 सवा 6 फुट का पगड़ उसने पहना हुआ और बड़ा डैशिंग किस्म का नौजवान, साथ उसके 8-9 और लोग भी थे। वो आए, आके उन्होंने भी चाय पी और फिर जाते हुए उसने खड़े होकर जब हाथ मिलाया और मौनका किया तो उसने कहा, साईं DC साहब, वो जो बंदा था उसको छोड़ दो। तो उसने पूछा क्यों? अब उसने वजह बताई। तो डिप्टी कमिश्नर साहब ने कहा अच्छा ठीक है, दफ़ा 30 के इख्तियारात होते हैं। अब वो चला गया। जब चले गए मैंने पूछा ये क्या हुआ? उसने कहा पिछले हफ्ते ये एक बंदे को पकड़ के मेरे पास लाए थे और उसने अपने गुस्से में आके सगे भाई के सर पे डंडा मारा, थां पे मार दिया। 2 ही भाई हैं, एक ही घर में रहते हैं और बाप नहीं है। तो अभी छोटे छोटे दोनों के बच्चे हैं और उस वक्त ज़ाहिर है वो कातिल था। कबीले वालों ने पकड़ा। ये सरदार साहब थे, ये पहले MPA भी रह गए हुए थे, तो उनके साथ आए और आके उन्होंने उनको हवाले कर दिया, जेल भेज दिया। तो एक हफ्ते के बाद ही उनको, इसे उर्दू में कहते हैं रोज़े रोशन की तरह अयां हुआ कि बंदे को फांसी देना इशू नहीं है, बंदे को लटका देना या सज़ा देना, बेइज्जत कर देना, रुस्वा कर देना, दैट्स नॉट द अल्टीमेट टारगेट। पीछे जो एक बेवा हो गई और एक का मियाँ जेल चला गया, तो वो भी शी इज़ लाइक ए बेवा। अब उन 2 नौजवान औरतों की ज़िंदगियाँ, उनकी इज़्ज़त, उनकी अस्मत एट स्टेक।
اب ان کے بچے ہیں، ان کو کون کھلائے، ان کو کون پلائے، ان کی رزق روزی کون کرے، ان کے لیے محنت مشقت مزدوری کون کرے، ان کے لیے زمین کو کون سینچے، ان کے لیے جو بھی ان کا زمین ہوگی باغ ہوگا اس کو کون کرے۔ ایسے موقعوں پہ انسانی فہم، انسانی عقل اور دانش کام آتی ہے، اور اس کے مطابق انہوں نے ایک فیصلہ کیا۔ وہ ایک جرگہ سا بنا کے آئے اور آ کے انہوں نے کہا کہ ڈپٹی کمشنر صاحب، اس کو آپ پھانسی لگا دو گے تو پیچھے والے تو رل جائیں گے، تو مہربانی کرو، ہفتہ ہو گیا اس کو اندر، تو چھوڑو موڑو اس کو، اور ہم اس کو لے جاتے ہیں، جا کے اپنا گھر تو سنبھالے، اپنے بھائی کا گھر بھی سنبھالے۔ بہت ممکن ہے کچھ دنوں کے بعد بھائی کی بیوی اس سے بیاہ دی جائے تاکہ اس کو شیلٹر مل جائے۔ وہ ایک حرام کی زندگی میں جانے کی بجائے یا مزری کی زندگی میں جانے کی بجائے واپس اپنی نارمل زندگی میں آ جائے۔ ان چیزوں پہ کبھی کبھی ہم جو چھوٹے انسان ہوتے ہیں، ہمارے دل چھوٹے چھوٹے ہو جاتے ہیں، ہم چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنے پہ فوکس نہیں کرتے۔ کبھی ویسے غور کیجئے گا، اللہ نے جہاں آنکھ کا بدلہ آنکھ کہا، کان کا بدلہ کان کہا، جو آپ ظلم کرتے ہو، زیادتی کرتے ہو، اس کا بدلہ اٹس ڈیو، یہ انصاف ہے، یہ عدل ہے۔ لیکن ساتھ ہی رب نے وہاں بھی یہ کہا کہ تم میں سے جو معاف کر دیتے ہیں اللہ ان کو زیادہ پسند کرتا ہے۔ زندگی معافی کے ساتھ زیادہ خوبصورت ہو جاتی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو معافی کے بعد بدل جاتے ہیں، انسان بن جاتے ہیں۔ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں شیطان رہتے ہیں، ان کی جینس نہیں بدلتے، ان کی عادات نہیں بدلتی، ان کی ہیبٹس نہیں بدلتی، لیکن ان کی وجہ سے اگر کہیں آپ کو امکان ہو کہ کچھ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں تو کبھی کبھی اپنے اعزاء و کارب میں سے، قتل تو ایک بڑی چیز میں بتا رہا ہوں، لیکن چھوٹے چھوٹے کیسز بھی ہوتے ہیں، تو کبھی دیکھ لینا چاہیے، غور کر لینا چاہیے۔ ہمیشہ الٹیمیٹ سزا کی طرف جانے سے اور اس کی طرف ریکمینڈ کرنے سے اور اس پہ ڈٹ جانے سے تھوڑا ڈرنا چاہیے۔ میں اس لیے ڈرتا ہوں کہ اگر قیامت کے دن اللہ معاف کرے، اللہ اول تو الاؤ نہیں کرے گا، اگر فرض کریں کچھ لوگ ایک دھرنا دے کے بیٹھ جائیں اور کہیں کہ فلاں کو تو ضرور جہنم میں ڈالیے، اس نے بہت ظلم کیا ہوا ہے، تو یہ کہ اللہ الاؤ کر دے گا؟ وہ حکومت، وہ فیصلہ، وہ عدالت اس کی ہوگی۔ وہ چاہے تو سارے گناہوں کو ایک ایک ذرے کا بدلہ دے اور وہاں آگ میں ڈال دے، اور چاہے تو اپنی نظر کرم سے سارے گناہوں کو، ساری غلطیوں کو، ساری کوتاہیوں کو معاف کر دے۔ جو 100 قتلوں کو معاف کر دیتا ہو، جو ایک طوائف کو کسی جاندار کو پانی پلانے مہربان ہونے پہ معاف کر دیتا ہو، آپ سوچیں وہ کتنا دیالو ہے۔ بڑے بڑے گناہ گاروں کو ان کی زندگی بھر ان کو، ان کے بچوں کو کھلاتا ہے، ان سب کو مار دینا چاہیے۔ ان کے گناہوں پہ پردہ بھی رکھتا ہے، ان سب کو تو رسوا کر دینا چاہیے۔ پر رب مالک اور خالق وہ بڑا اس لیے ہے کہ وہ رب ہے، اور اس کا دل بھی بڑا ہے، اس کی معافی بھی بڑی ہے۔ ہم انسان ہیں، گڑتی تو ہم کو اللہ کی ہے، اس کی روح ہمارے اندر ہے، پر ہمارے اندر کہیں کچھ ایسا ہے کہ بہت دفعہ دل ہمارے چھوٹے سکڑ سکڑ کے اتنے پدے سے بن جاتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو، اپنے اعزاء کو، اپنی بیویوں کو، اپنے خامندوں کو ذرا ذرا سی بات پہ اتنی سخت سزا دے دیتے ہیں، زبان سے بھی، قول سے بھی، عمل سے بھی، کہ ان کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، اور ان کے لیے لٹرلی یہ ہو جاتا ہے کہ موت جیسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ ہر بندے کی سزا اور ہر جرم کی سزا موت نہیں ہوتی، اور ہر جرم کی سزا الٹیمیٹ پنشمنٹ بھی نہیں ہوتی۔ بہت سی جگہوں پہ معافی از دا بیسٹ میڈیسن۔ مرضی ہے آپ کی، آپشن بتا رہا ہوں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔